अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौत क्यों आती है? तो मोहतरम नाजरीन, इस बात में कोई शक नहीं कि मौत तो हर एक को आकर ही रहती है। किसी को अचानक मौत आती है, मसलन किसी हादसे के सबब या कुदरती आफत के सबब, जिनमें जलजले, सैलाब, आंधी तूफान और दूसरे वाइज अमराज शामिल हों। तो किसी को बीमारी में, किसी को घर के बिस्तर में, तो किसी को मस्जिद में। मौत से इनकार नहीं किया जा सकता। मौत किसी की टलती नहीं। जब इसका वक्त आ जाए तो चाहे बादशाह हो, गुलाम हो, अमीर हो या फ़कीर, चाहे मुशीर या किसी को कोई नहीं बख्शती। चाहे ज़मीन के अंदर छुप जाए या आसमान की वसाहतों में महफूज हो जाए, लेकिन मौत जो है, जब इसका वक्त आ जाए तो आकर ही रहती है। अपने असबाब खुद पैदा कर लेती है। इस वीडियो में मौत की हकीकत के बारे में मैं आपको बताऊंगी और ऐसी चंद निशानियां भी बयान करूंगी जिनको साइंस भी तस्लीम करती है और मानती है कि मौत आने से कबल ये निशानियां हर एक पर ज़ाहिर होती हैं। जब ये निशानियां ज़ाहिर हों तो समझ जाओ कि मौत का वक्त करीब है। तो मोहतरम नाजरीन, खली के कायनात ने हर नफ्स यानी जानदार के लिए मौत का वक्त और जगह मुतय्यन कर दी है। और मौत ऐसी शे है कि दुनिया का कोई भी शख्स, ख्वाह वो काफिर हो या फाजिर, हत्ता कि देहरिया ही क्यों ना हो, मौत को यकीनी मानता है। अगर कोई मौत पर शक व शुबा भी करे तो उसे बेवकूफ़ की फहरिस्त में शुमार किया जाएगा, क्योंकि बड़ी बड़ी ताकतें और मशरिक़ से मगरिब तक कायम सारी हुकूमतें मौत के सामने अजीज़ और बेबस हो जाती हैं। मौत बंदों को हलाक करने वाली, बच्चों को यतीम करने वाली, औरतों को बेवा करने वाली और दुनियावी और ज़ाहिरी सहारों को ख़त्म करने वाली, दिलों को थराने वाली, आँखों को रुलाने वाली, बस्तियों को उजाड़ने वाली, जमातों को मुंतशिर करने वाली, लज्जतों को ख़त्म करने वाली, उम्मीदों पर पानी फेरने वाली, जालिमों को जहन्नम की वादियों में झुलसाने वाली और मुत्तकियों को जन्नत के बाला खानों तक पहुँचाने वाली शे है। मौत ना छोटों पर शफकत करती है और ना बड़ों की ताज़ीम करती है, ना दुनियावी चौधरी से डरती है, ना बादशाहों से उनके दरबार में हाज़िरी की इजाज़त लेती है। जब भी हुक्म खुदाबंदी ताला होता है तो तमाम दुनियावी रुकावटों को चीरती और फाड़ती हुई, मतलब के हासिल करती हुई मौत ना नेक साले लोगों पर रहम खाती है और ना ही जालिमों को बख्शती है। अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद करने वाले मुजाहिदों को भी मौत अपने गले लगा लेती है और घर बैठने वालों को भी मौत नहीं छोड़ती। उखरवी अब्दी ज़िंदगी को दुनियावी फ़ानी ज़िंदगी में तरजीह देने वाली भी मौत के आगोश में सो जाते हैं और दुनिया के दीवानों को भी मौत अपना लुकमा बना लेती है। मौत आने के बाद आंखें देख नहीं सकती, ज़ुबान बोल नहीं सकती, कान सुन नहीं सकते, हाथ पैर काम नहीं कर सकते। मौत नाम है रूह का बदन से ताल्लुक़ ख़त्म होने का और इंसान का दायरे फ़ानी से दायरा बका की जानिब कुछ करने का। तरक्की याफ्ता साइंस भी रूह को समझने से कासिर है। हालांकि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में वाज़ेह तौर पर ऐलान फरमा दिया है कि रूह सिर्फ़ अल्लाह ताला का हुक्म है। मौत पर इंसान के आमाल का खाता बंद हो जाता है और मौत पर तौबा का दरवाज़ा बंद और सज़ा का जज़ा का अमल शुरू हो जाता है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला बंदे की तौबा कबूल करता है, यहाँ तक कि उसका आखिरी वक्त आ जाए। हर रोज़, हर घंटा, बल्कि हर लम्हा अपनी मौत के करीब तर होते चले जा रहा है। साल, महीने और दिन गुजरने पर हम कहते हैं कि हमारी उम्र कितनी हो गई, लेकिन हकीकत यह है कि इतने आयाम हमारी ज़िंदगी से कम हो गए हैं। मौत एक मुसीबत भी है, जैसा कि अल्लाह ताला फरमाता है, और वही तुम्हें मौत की मुसीबत पेश आ जाए। सूरत अल-माइदा, अल्लाह ताला ने अपने कलाम के मुताबिक आयात में मौत और उसकी हकीकत को बयान किया है, जिनमें से चंद आयात पेश खिदमत हैं। हर जानदार को मौत का मज़ा चखना है और तुम सबको तुम्हारे आमाल के पूरे पूरे बदले क़यामत के दिन ही मिलेंगे। फिर जिसको दोज़ख से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया, वह सही मायने में कामयाब हो गया और दुनियावी ज़िंदगी तो जन्नत के मुकाबले में धोखे के समान है और कुछ भी नहीं। सूर अल इकराम, इस आयत में अल्लाह ताला ने इंसानों की कामयाबी का मयार ज़िक्र किया है और वो यह है कि इस हाल में हमारी मौत आए कि हमारे लिए जहन्नम से छुटकारा और हसूल जन्नत का फ़ैसला हो चुका हो। इस ज़मीन में जो कुछ भी है फ़ना होने वाला है
اور صرف تمہارے پروردگار کی فضل والی، جلال والی اور فضل و کرم والی ذات باقی رہے گی۔ سورۃ الرحمن ہر چیز فنا ہونے والی ہے سوائے اللہ تعالیٰ کی ذات کے، حکومت اسی کی ہے اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ سورۃ القصص محترم اور معزز ناظرین سب آتے ہیں موت کی چند نشانیوں کی جانب۔ جب موت کا آخری وقت ہوتا ہے تو یہ 3 نشانیاں ہر ایک پر ظاہر ہوتی ہیں۔ پہلی نشانی یہ ہے کہ جسم کا وقت جب ختم ہونے والا ہوتا ہے تو آنکھوں میں آنسو چمکتے ہیں اور جسم کا درجہ حرارت گر جاتا ہے اور دوبارہ بحال نہیں ہوتا۔ ایسے وقت پر اسے شدید پسینہ بھی آ سکتا ہے۔ دوسری نشانی یہ ہے کہ اس وقت احساسات کم ہو جاتے ہیں، یعنی روح جب جسم کو چھوڑنے کے لیے بالکل تیار ہو جاتی ہے تو موت کے تقریباً 24 گھنٹے پہلے تو ہاتھ، پاؤں اور باقی جسم کی جلد پر محسوسات ختم ہو جاتی ہے اور اعضاء کا رنگ بدلنا شروع ہو جاتا ہے اور جلد کا اوپری حصہ نیلا اور غوانی رنگ اختیار کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تیسری نشانی سانس کی بے ترتیبی ہے۔ یہ نشانی ایک واضح نشانی ہے جب انسان کا سانس اکڑنا شروع ہو جاتا ہے اور بے ترتیب ہوتا چلا جاتا ہے اور دھیرے دھیرے بجھ جاتا ہے۔ میڈیکل سائنس والے جانتے ہیں کہ یہ وقت ہوتا ہے جب رخصت ہونے والا لینے والوں کو محسوس کرنے لگتا ہے اور دیکھنے لگتا ہے کہ ایسا موقع پر اس کے منہ سے کچھ ایسے الفاظ نکلتے ہیں جسے سن کر ڈاکٹر کہتے ہیں اسے ایلیوژن ہو رہی ہے۔ جسم جب کمزور اور لاغر ہوتا ہے تو ایلیوژن ہو سکتی ہے مگر سکرات نہیں ہے، اور اہل علم اس بات کو اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ساری زندگی جسم کو خون پمپ کرنے والے دل کی دھڑکنیں موت کے کچھ دیر پہلے بے ترتیب ہو جاتی ہیں اور نبض اس قدر سست ہو جاتی ہے کہ اسے ہاتھ سے محسوس کرنا مشکل ہو جاتا ہے، اور یہ بہت بڑا اشارہ ہوتا ہے کہ جسمانی اعضاء اپنا پورا وقت کر چکی ہے اور عن قریب بجھنے والا ہے۔ جسم کا وقت جب ختم ہونے والا ہوتا ہے تو آنکھوں میں آنسو چمکتے ہیں اور جسم کا درجہ حرارت گر جاتا ہے اور دوبارہ بحال نہیں ہوتا۔ ایسے موقع پر اسے شدید پسینہ آ سکتا ہے۔ ایسے موقعوں پر کمزور دل افراد اپنے جذبات پر قابو نہیں پاتے اور انہیں چاہیے کہ مریض کے پاس نہ رہیں اور اس کے پاس ہرگز مت روئیں، کیونکہ جسم کی سماعت کی حس پوری طرح سے کام کر رہی ہوتی ہے اور محبت کرنے والے اہل خانہ کو تکلیف میں دیکھنا بھی ایک تکلیف ہے۔ اسی لیے رخصت ہونے والے جسم کی روح کو اس تکلیف میں مبتلا نہ کریں اور اپنے جذبات کو قابو میں رکھیں، اور ایسے موقع پر ختم ہونے والے جسم کو سخت ہاتھ مت لگائیں اور نرم ہاتھوں سے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیریں اور بار بار اس کی جگہ تبدیل نہ کریں، اور جتنا ممکن ہو اس کے لیے سکون فراہم کریں تاکہ اس پر عمل آسان ہو سکے۔ کچھ لوگ ایسے وقت پر مریض کو کلمہ پڑھنے پر مجبور کرتے ہیں۔ اگر مریض مسلمان ہے تو ہرگز ایسا مت کرو اور مریض کو مجبور کرنے کی بجائے آہستہ آواز میں اس کے قریب یہ کلمات ادا کریں تاکہ وہ سن سکے، کیونکہ اس کی سماعت کی حس کام کر رہی ہوتی ہے، اور یاد رکھیں کہ بطور مسلمان تو وہ کلمات اپنی زندگی میں ادا کر چکا ہے۔ اسی لیے اس موقع پر اگر وہ اپنی زبان کی کمزوری کی وجہ سے کلمات ادا نہ کر سکے تو کوئی بات نہیں، اور ہرگز اسے گنہگار شمار مت کریں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی زبان سے یہ کلمات اس کی زندگی میں سن رکھے ہیں، اور اللہ بڑا غفور الرحیم ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو موت سے پہلے موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔